अगर कोई शख्स है वो करोड़ों रुपए कमा रहा है और बड़ी शानदार और पुरतयश जिंदगी गुजार रहा है, लेकिन आपको क्या कहता है, दुनिया की वक़्त मच्छर के पर के बराबर नहीं। मौत का खौफ, मौत के बाद क्या होगा, कब्र का अजाब, सब कुछ यही रह जाता है। आखिरत की तैयारी करो, कब्र का अजाब बड़ा शदीद है। ऐसी बातें अगर करता है तो वहां से फौरन निकल जाएं, क्योंकि वो शख्स तुम्हें अंदर से काट रहा है। और ये फरमाना है उस्ताद मोहतरम इमाम दीन गुजराती का। अब आप खुद इसको जो है वो परख लें और डॉट कनेक्टिंग कर लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नादी है, जो आपकी मोहब्बतों का मकरूज है, जो आपका ममनून है कि आप 2 से 2,500 लोग वो मुझे देखते हैं और सुनते हैं। मेरी तरफ से तमाम देखने और सुनने वालों को, आप कहीं भी हैं, आप पाकिस्तान में हैं, आप पाकिस्तान से बाहर हैं, आप पाकिस्तान के किसी शहर में, आप पाकिस्तान के किसी खूबसूरत गांव में हैं, मेरी तरफ से वेरी गुड मॉर्निंग एंड अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। 14 जुलाई 2026 की तारीख है और जब मैं आपसे मुखातिब हूं तो इस वक्त पाकिस्तान का जो म्यारी वक्त है वो 8:30 बज रहे हैं और दिन है आज मंगल का। बड़ा इंपॉर्टेंट दिन है। आप जानते होंगे कि क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आज अदालत की इजाजत से जो इमरान खान है उनसे मुलाकातों का दिन है। उनकी बहनें फिर चाहे गर्मी हो, चाहे बारिश हो, चाहे तूफान हो, वो अडयाला के बाहर जाएंगी, इस निजाम को ललकारेंगी, कोशिश करेंगी। और मुजामत यही होती है। लोग कहते हैं जी बंदे नहीं आते, भाड़ में गए बंदे। उनकी 3 बहनें आती हैं, ये मुजामत है, बहुत बड़ी अलामत है। एक बंदा भी हो तो बहुत काफी है, तो नहीं आते बंदे तो ना आए। बहरहाल वो आज अडयाला के बाहर जाएंगी और कोशिश करेंगी कि इमरान खान से उनकी मुलाकात हो। आपके सामने चंद मुद्दे रखने हैं और जो है खबरनामा रखना है, लेकिन उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है। मेरा जो टिकटॉक अकाउंट है वहां पे 1 मिनट में आपको बड़े अच्छे टोटे मिलेंगे, टोटे। तो आपसे गुजारिश है कि उसको फॉलो करें और उस पर नजर करम करें। उसका जो लिंक है वो पिन अप मैंने कर दिया है डिस्क्रिप्शन में और कमेंट्स में भी। लाजमी जो है वो जाकर उसको फॉलो करें। कम से कम आज आप में से 500 से लेकर 1,000 तक लोग उसको लाजमी फॉलो करें, क्योंकि वो भी एक थोड़ी सी आमदनी का जरिया है। मुद्दे हमारे ये हैं कि बिगनिंग ऑफ एंड, क्या इख्तिताम का आगाज हो गया है? क्योंकि पाकिस्तान में सब ठीक नहीं है। और ये मैं नहीं कह रहा, ये एक बहुत मशहूर और हालात पे नजर रखने वाले लेफ्टिनेंट जनरल हैं, वो कह रहे हैं कि पाकिस्तान में क्या चल रहा है और पाकिस्तान की सिचुएशन क्या है। आप याद करें ना, ये एस्टेब्लिशमेंट का एक नाई है नजम सेठी, इसके अलावा एक और बड़ा नाई है, उससे भी बड़ा नाई है सुहेल वड़ाइच। उसने क्या कहा था? उसने कहा था कि जुलाई में इख्तिताम का आगाज होगा, जुलाई में निजाम को लपेटा जाएगा। तो जुलाई आपके सामने है। लाहौर में कहा जा रहा है कि कई लोग जो है वो शेरवानियां गाड़ियों में रख के फिर रहे हैं कि टेक्नोक्रेट हुकूमत आ रही है। बहरहाल इस पे बात करेंगे। उसके बाद मुन्ने के अब्बा का एक और नाई है, उसने इमरान खान की बहन जो 1.5 इमरान खान है उसको धमकी दी है। वो किसी की धमकियों में आने वाली नहीं है। वैसे तो उनको 1.5 इमरान खान नहीं कहा गया। अभी केपीके में देखें उन्होंने क्या गुफ्तगू की है और क्या तत्ते तवे पे बिठाया है। बहरहाल वो खान की बहन है। ये धमकी क्या है ये आपको बतानी है। फिर ये जो पाकिस्तानी कौम है ये सिसक सिसक कर मरेगी साली। सौलत पाशा क्या लिखते हैं, क्या बताते हैं,
पाकिस्तान की कौन सी दो कुव्वतें हैं, उनके हम हक में जाते हैं तब मरते हैं, उनके हम मुखालिफ जाते हैं तब मरते हैं, ये बात करेंगे। और आखिरी बात करेंगे कि इलेक्शन चोरी सारी जो तवानाइयां हैं जीबी में किया गया, कश्मीर में तैयारी है, लेकिन अगलों ने एटमी हथियार नस्ब कर दिए हैं, लगा दिए हैं। मलिया लोधी की ये रिपोर्ट है, ये आपके सामने डिस्कस करनी है। लेकिन सबसे पहले खबरनामा जो है वो जरूरी है। जिस तरह मैंने अर्ज किया कि आज मंगल है, आज इमरान खान की बहनें एक बार फिर ट्राई करेंगी, एक बार फिर दमिश्क के कैद खाने की तरफ जाएंगी और यजीदियों को जो है उनसे रिक्वेस्ट करेंगी, उनको ललकारेंगी कि अपने भाई से उनकी मुलाकात कराई जाए। लेकिन जो यजीदी निजाम है वो बहुत ज्यादा खौफजदा होता है, वो बहुत ज्यादा डरता है। एक शख्स जो कैद तन्हाई का शिकार है कि अंदर से उसकी कोई गरज सुनाई दी, बड़ा अपने आप को दिलेर कहते हैं, बड़े तराने बड़े नगमे, लेकिन उसकी गरज से इनकी जान जाती है। बहरहाल देखते हैं, दूसरे वीलॉग में डिस्कस करेंगे इंशाल्लाह कि इमरान खान की बहनों के साथ क्या हुआ। अब पिताए क्या होत जब चिड़ियां चुग गई खेत, अगर मैंने ठीक पढ़ा है तो अतर मिनल्ला साहब ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस थे और इन्होंने मिक्स काम किया है, यानी इन्होंने अच्छा काम भी काफी किया इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, लेकिन रजीम चेंज ऑपरेशन की रात को ये 12 बजे अदालत खोलने भी आ गए थे। कोई काम नहीं बनता था इनका कि जी मुझे कहा जा रहा है कि इमरान खान जनरल बाजवा को डिसमिस करने वाले हैं, लिहाजा मैं भाग के आ गया। अगर इमरान खान जनरल बाजवा को डिसमिस करने वाले थे तो आपका क्या लेना देना, वो कर सकते थे, वो चीफ एग्जीक्यूटिव थे। और हम तो उस वक्त को रोते हैं कि जब इमरान खान ने डिसमिस नहीं किया बाजवा को, कर देना चाहिए था, जो होता देखा जाता। बहरहाल ये फरमाते हैं कि मैं हैरान हूं कि जो वकला तहरीक है वो क्यों नहीं शुरू हो रही। डॉक्टर मिनल्ला साहब आप इतने सादे नहीं हैं कि आप हैरान हैं। आपको पता है कि डीएचए की मार पड़ चुकी है वकीलों को, नकदी की मार पड़ चुकी है वकीलों को। इसके अलावा आजम नजीर तारड़, अताउल्ला तारड़, एहसन भून, ये ब्रोकर, ये जो है ना वो दल्ले, ये जो है वो मौजूद हैं जजों और वकीलों के दरमियान, ये सौदे कराते हैं और इन्होंने ज्यादा अक्सरियत को खरीद लिया है। तो वकला भी तो पहले भी तो आपको पता होगा ना कि आपकी तहरीक के पीछे जनरल क्यानी था, आपको पता होगा, आपको ज्यादा पता होगा। आपकी तहरीक के पीछे अमेरिका भी था कि वो मुशर्रफ से काम निकलवा चुका था। तो अभी कोई बंदा ढूंढे जो आपके पीछे हो तो वकला तहरीक जो है वो शुरू हो जाएगी। मैंने नोट रखा, मेरा मूड बने। बहरहाल ये जो उन्होंने आर्टिकल लिखा तो डॉन ने अपनी वेबसाइट से इसको हटा दिया है, अब ये दस्तयाब नहीं है। बहरहाल अखबार में छप गया तो लोगों के पास ये मौजूद है। वो हैरान है कि अदलिया बर्बाद हो गई और जो है ना वो तहरीक नहीं चली। जब भी तारीख में नाम लिखा जाएगा या तारीख फैसला सुनाती है ना, तारीख फैसला सुनाती है, तो जजों का नाम जर्नैलों से भी पहले आएगा, जर्नैलों से, क्योंकि हमेशा इन्होंने रास्ता दिया जर्नैलों को। जस्टिस मुनीर से शुरू हो, इरशाद हसन खान एक ऐसा चीफ जस्टिस गुजरा है, गूगल कर ले, वो मुशर्रफ के दौर में चीफ जस्टिस था। पता है उसने क्या कहा फैसला देते हुए? उसने मुशर्रफ को 3 साल भी दिए, 3 साल कि मुल्क मुकद्दर से खेले। और जबरदस्त बात क्या थी? जबरदस्त बात यह थी कि जो मर्जी है आइन में तरमीम कर लें। ये इरशाद हसन खान का फैसला मौजूद है, इरशाद हसन खान का फैसला मौजूद है, तो जो मर्जी है कर लें। ये आजकल फिर लानतों का सिलसिला शुरू हो गया है। कादी फायज पे इसको देख लें, बल्ले का निशान, उमर अता बंदयाल को देख लें, कान दज्जाल को देख लें। 3 नाम वो मुर्रिख नजरअंदाज नहीं कर सकेगा। पहले नंबर पे जज, दूसरे नंबर पे जर्नैल
اور تیسرے نمبر پہ جرنلسٹ۔ یہ تین کردار مورخ فراموش نہیں کر سکے گا جب بھی پاکستان کی تقدیر کا فیصلہ ہوا۔ بہرحال اطہر من اللہ کو جواب مل گیا ہوگا۔ اب آتے ہیں انٹرنیشنل خبر پہ۔ عرب امارات میں بہت بڑا سفارت خانہ ہے امریکہ کا، اور امریکہ نے تمام جو سرگرمیاں ہیں عرب امارات کے سفارت خانے میں وہ معطل جو ہے وہ کر دی ہیں۔ امریکہ نے حملے جاری رکھے ہوئے ہیں ایران پہ، اور جو سب سے اہم بات ہے کہ واٹر پمپنگ پہ جو پلانٹس ہیں ایران کے، وہاں پہ امریکیوں نے حملہ جو ہے وہ کیا ہے۔ اسی دوران ڈونلڈ ٹرمپ کہتے ہیں کہ ہماری نتن یاہو کے ساتھ وہ بڑی زبردست ہم آہنگی ہے۔ ہمیں پتہ ہے ٹرمپ جی، کیونکہ ہمارے قرآن نے کہہ دیا ہے کہ یہود اور نصارہ تو یہ نہیں سمجھتے، عرب نہیں سمجھتے، مسلمان نہیں سمجھتے۔ ہمیں تو پتہ ہے، عام لوگوں کو تو پتہ ہے کہ آپ کی بڑی ہم آہنگی ہے۔ جتنا بھی قتل عام ہوا ہے مسلمانوں کا، جو کچھ اسرائیل نے کیا ہے اس کے پیچھے آپ ہیں، لیکن کیا کیجیے تقدیر کا کہ آپ کو نوبل پرائز کے لیے بھی وہ ہم نے نامزد کیا ہے۔ اگلی خبر یہ ہے، بڑی خطرناک خبر، ابنائے ہرمز جو ہے یہ ٹیریٹری ہے عمان کی اور ایران کی، زیادہ ایران کی۔ یہاں پہ امریکہ نے 20% ٹیکس عائد کر دیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ ہر گزرنے والا جہاز جو ہے وہ 20% ٹیکس دے گا، اور یہاں سے کوئی ایران کا جہاز جو ہے وہ نہیں گزر سکے گا۔ اب معاملات بہت سیریس ہو گئے ہیں۔ اب پاکستانی بھی تیاری کریں، پچھلے جمعے کو 13 روپے کا 14 کو ان کو جھٹکا لگے گا، کیونکہ قیمتیں بڑھ گئی ہیں۔ جب میں آپ سے بات کر رہا ہوں تو انٹرنیشنل جو مارکیٹ ہے وہاں پہ 80 سے 84 روپے پہ جو آئل ہے وہ فلوٹ کر رہا ہے، تو پاکستانی تیاری پکڑے، اور جو ہے نا وہ قیمتیں اور زیادہ بڑھے گی، کیونکہ امریکہ نے جارحیت کی ہے اور امریکہ نے انسانیت کے خلاف اقدام کیا ہے۔ 20% ٹیرف لگا کے، ظاہر ہے ایران نے اس کو مسترد کیا ہے، لیکن دیکھتے ہیں کہ ایران کرتا کیا ہے۔ اس کے بعد نیو یارک ٹائمز نے جو ہے وہ بڑی عجیب و غریب خبر دی ہے، لیکن خبر 100% جھوٹی ہے۔ یہ پھر ایران میں بد امنی، ایران میں افراتفری اور رجیم چینج کی کوشش ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ جو محمود احمدی نژاد ہیں، آپ جانتے ہوں گے 2 دفعہ ایران کے صدر رہے ہیں، کہ یہ موساد کا اثاثہ ہے، اور رجیم چینج آپریشن جب پہلے ہو جاتا یا اب ہوتا ہے تو اس کے بعد بڑا اہم کردار ہوگا محمود احمدی نژاد کا، یہ لکھ رہا ہے نیو یارک ٹائمز۔ لیکن تبصرہ نگار اس کو ایک جو ہے نا سوچی سمجھی اسکیم کہہ رہے ہیں کہ ایران میں پھوٹ ڈالی جائے۔ اب ایک شخص جو 2 دفعہ ایران کا صدر رہا ہے، اور وہ شخص جو ایران میں موجود ہے، یہ نہیں کہ کہیں باہر موجود ہے، وہیں پہ موجود ہے، اور اس کو کہا جا رہا ہے۔ اور پھر یہ جو ایجنسیاں ہوتی ہیں اس طرح کھلے عام اپنے اثاثوں کا اعلان کرتی ہیں کہ جی فلاں ہمارا اثاثہ ہے، تو یہ بہرحال پھوٹ ڈالنے کی کوشش ہے، اور جو توجہ ہے اس کو ڈائیورٹ کرنے کی ایک کوشش ہے۔ اس کے بعد پاکستان پہ آتے ہیں۔ پاکستان میں جو پہلی خبر ہے، میں نے کل آپ سے کہا تھا پچھلے ویلاگ میں کہ شیر نے آٹا کھانا شروع کر دیا ہے۔ 2700، 2800 اور 2900 کا جو 20 کلو کا توڑا ہے وہ مل رہا ہے۔ تو اب یہ ہوا ہے کہ لاہور اور کراچی میں جو روٹی اور نان کی قیمت ہے وہ بڑھ گئی ہے، لیکن انہوں نے تو خریدنی نہیں ہے، انہوں نے کھانی نہیں ہے، کھانی نہیں ہے۔ صدر بش کے دور میں کوئی واقعہ ہوا تھا، جونیئر بش، ایک تو سینئر بش تھے نا، ایک جونیئر بش تھے، دونوں کا نام جارج ڈبلیو بش تھا۔ تو فرانس کے ساتھ ان کا معاملہ ہوا تو ناشتے کے لیے ان کے جو سلائس تھے وہ فرانس سے آتے تھے، تو انہوں نے اس پہ پابندی لگا دی تھی کہ ہم وہ نہیں لیں گے، ان کے کوئی گلے میں پھنسا تھا سلائس۔ یہ میں بش کی بات کر رہا ہوں۔ اور یہ بھورے انگریز، جس طرح بھورے سور ہوتے ہیں ان کی نقل کرنے والے، یہ روٹی اور نان خریدتے ہیں۔ یہ تو ہاں آپ کو دکھانے کے لیے، مجھے دکھانے کے لیے تندور پہ چلا گیا، ورنہ تندور پہ سارا میک اپ 1 منٹ میں پگھل کے نیچے گر جائے گا۔
اگر نان اور روٹی جو ہے وہ مہنگی ہوئی ہے تو ہماری بلا سے، ان کی بلا سے ان کو کیا؟ انہوں نے لینی ہے، انہوں نے کھانی ہے، انہوں نے تو حرام کھانا ہے، انہوں نے تو ماؤں بہنوں بیٹیوں کی بھاڑیں کھانی ہے جو عوام کا ٹیکس ہے۔ یہ جس عوام کا ٹیکس اڑاتے ہیں نا، خالی اس بات پہ ان کو شرم سے ڈوب مرنا چاہیے۔ اب یہ دیکھیں، ایک جہاز گیا دوحہ کہ جی وہ امیر کی نماز جنازہ ہے، ایک جہاز گیا انقرہ، عاصم منیر صاحب، وہاں پہ مصر کے آرمی چیف سے ملاقات ہوگی، وہ ساتھ اسلام آباد کی کشمیر میں کیا ہو رہا ہے، وہ بلوچستان میں کیا ہو رہا ہے، یہ دنیا ٹھیک رہنے دن، یہ دنیا ٹھیک کر رہے ہیں اور جنازے پڑھ رہے ہیں۔ ظاہر ہے بھاگ کے اگر جانا ہوا تو قطر جانا ہوگا، ادھر پھر اثاثے، پھر قطری خدمات، آپ کو سارا پتہ ہے۔ اور جنرل صاحب جو ہے نا وہ پتہ نہیں کیا بننے کے چکر میں ہے، یہ ان کا کام نہیں ہے، یہ ان کا مینڈیٹ نہیں ہے۔ اگلے لاشیں رکھ کے بیٹھے بلوچستان میں اور اگلے کہہ رہے ہیں کہ جی ان کی مدد نہیں پہنچی، ان کی کسی نے مدد نہیں کی، پولیس والے کام سے انکاری ہیں۔ اگر پی ٹی آئی کے جلسے میں کوئی بندہ اس طرح خدا نہ خواستہ ہوتا تو نیچے گھس جاتے، ایک طرف آرمی چیف گھس جاتے، ایک طرف شہباز شریف گھس جاتے اور آنکھوں میں انگارے ہوتے کہ پی ٹی آئی کو تباہ کرنا ہے۔ ادھر وہ سرکاری ملازم ہے، عام بندے نہیں ہیں، یونیفارم والے ہیں جن کی ڈیڈ باڈیز پڑی ہیں۔ وہ کوئی انقرہ میں، انقرہ پھر آپ کو پتہ ہے، ترکی ویسے بھی آپ کو پتہ ہے آدھا یورپ ہے آدھا ایشیا ہے، ملاپ ہے حسن کا، ایشیا اور یورپ کے حسن کا ملاپ ہے انقرہ۔ بہرحال ٹھیک ہے جی۔ پیر اجمل قادری صاحب ہے، بڑا رسک لیا ہے انہوں نے اور ان کی ویڈیو بڑی وائرل ہے۔ ویسے بھی یہ مقبول ہے کیونکہ یہ ہلکا پھلکا واز کرتے ہیں مسجدوں میں۔ یہ کہتے ہیں کہ جی سمپل سی بات ہے کہ جو حکومت کرنا ہے وہ فوجیوں کا کام ہی نہیں ہے، فوجیوں کا کام حفاظت کرنا ہے، فوجیوں کا کام بارڈرز ہے، ان کو سیکیور کرنا ہے، فوجی کب سے حکومت کرنے لگے، یہ اجمل قادری کہہ رہے ہیں۔ اور پھر آگے سننے والوں کو کہتے ہیں یار حمایت تو کر دو، کچھ بول ہی دو، میں بول رہا ہوں نا مجھے گرفتار کیا جائے گا، بڑی بات ہے۔ اجمل قادری صاحب، یہ پیر اجمل قادری صاحب، بڑی بات ہے، وہ چیلنج کر رہے ہیں کہ مجھے گرفتار کیا جائے گا نا۔ آپ لوگ بالکل ڈر کے بیٹھے ہو، یہی پرابلم ہے، ہر کوئی ڈر کے بیٹھا ہے، ہر کوئی ڈر کے بیٹھا ہے۔ کب تک کبوتر کی طرح جو ہے نا وہ آنکھیں آپ بند کریں گے؟ بہرحال جی، یہ اجمل قادری صاحب نے بڑی زبردست جو ہے نا، اب یہ کیپٹن لیاقت صاحب ہے، یہ ان کو نیچے سے اٹھایا گیا، ان کو آئی جی بنایا گیا، پھر ان کو کشمیر بھیجا گیا، کیونکہ 15 کو جو ہے وہ ہونا ہے لانگ مارچ مظفر آباد کی طرف۔ ان سے جو ہے وہ صحافی سوال کرتا ہے کہ جوائنٹ ایکشن کمیٹی کے ساتھ کوئی مذاکرات، تو جناب جھوٹ کی انتہا کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ میرے نوجوانوں کی گردنیں اڑائی جائیں، ان کی گردنیں کاٹی جائیں تو ہم ان کے ساتھ مذاکرات کریں گے۔ یہ آئی جی کہہ سکتا ہے؟ اور کس کی گردنیں اڑائی گئی، کس کی گردنیں کاٹی گئی؟ ہم نے تو نہیں دیکھا، ہم نے تو نہیں سنا، ہم نے تو یہ سنا ان کے سمپل سے مطالبات ہیں کشمیریوں کے، اور سب سے بڑا مطالبہ ہے کہ جو مہاجر ہیں، نام نہاد مہاجر، ان کی سیٹیں ختم کی جائیں، جو اصل میں اسٹیبلشمنٹ کے بندے ہیں، جو اصل میں نون لیگ کے بندے ہیں۔ بہرحال کر ایک بار پھر نون لیگ کے بندے کی دھلائی ہوئی ہے اور وہ بڑی مشکل سے جان چھڑا کے جو قریبی مکانات تھے وہاں جو ہے وہ گھس گئے ہیں۔ بہرحال آئی جی صاحب کہتے ہیں کہ آپ ہماری ڈیڈ باڈیز، کہہ رہے ہیں جوائنٹ ایکشن کمیٹی پہ الزام لگایا کہ آپ ہماری ڈیڈ باڈیز بھی غائب کر دیں گے، واپس نہیں کریں گے، انتڑیاں نکالیں گے، سارا جھوٹ، بالکل جوائنٹ ایکشن کمیٹی نے نہیں کہا، سارا جھوٹ۔ تو اب آپ کو پتہ چلا ڈیڈ باڈیز کا، بلوچستان میں کیوں نہیں پتہ چلتا؟ اختر مینگل کا بھائی 40 سال سے غائب ہے، مارن بلوچ کا باپ یا چچا اور بہت سارے لوگ، آپ کو اپنا پتہ چلتا ہے ڈیڈ باڈیز کا کہ غائب ہو جاتی ہیں؟ 26 نومبر یاد ہے، مرید کے یاد ہے، لوگوں سے اسٹام لیے گئے کہ کسی کو نہیں بتائیں گے
کہ ہم نے کہاں دفن کیا، کب دفن کر رہے ہیں، اعلان نہیں کروائیں گے، وہ سارا یاد ہے۔ یہاں تو کسی نے نہیں ڈیڈ باڈیز غائب کی پولیس کی، نہ کسی نے گردنیں اتاری، نہ کسی نے جو ہے نا وہ انتڑیاں نکالی۔ بہرحال آپ کی مرضی ہے، آپ کعبے کو سفید کہیں، سیاہ کہیں، آپ کہہ سکتے ہیں۔ ہر حکمران نے ایسا کیا، ہر حکمران نے، فرعون نے کیا، نمرود نے کیا، شداد نے کیا، قارون نے کیا، بخت نصر نے کیا۔ کل طاہر اشرفی کا ایک بیان نظر سے گزرا کہ جو قاضی فائز عیسیٰ تھا نا، وہ بڑا کمینہ شخص تھا، طاہر اشرفی کہہ رہا ہے۔ اسی طرح ہوتا ہے، اسی طرح باجوہ کے بارے میں سنیں لوگ کیا کہتے ہیں۔ منال ہوٹل کی دیواروں پہ جو کچھ لکھا ہوا ہے نا قاضی فائز عیسیٰ اور قاضی فائز عیسیٰ کی بیوی کے بارے میں، وہ میں بتا نہیں سکتا۔ میں نے آنکھوں سے دیکھا ہے، آنکھوں سے، وہ سپرے والی بوتلوں سے لکھا ہوا ہے۔ ہزاروں بے روزگار ہو گئے، ہزاروں۔ وہ چلا گیا، وہ لندن گیا، وہ فوراً لندن چلا گیا اپنی وہ فراڈن بیوی کو لے کے۔ وہ 2 ٹکے کی پرائیویٹ ٹیچر جس کی لندن میں جائیداد ہے، وہ فراڈن جو ساتھ کھڑی تھی حلف اٹھاتے ہوئے۔ اب اشرفی کہہ رہا ہے کہ وہ خراب آدمی تھا۔ جنرل عاصم منیر کے لیے سبق ہے، یہ طاہر اشرفی کل آپ کے بارے میں کیا کہے گا، بس بیج اترنے کی دیر ہے۔ اسی طرح ہوتا ہے، اسی طرح ہوتا ہے۔ ملیح لودھی نے رپورٹ کیا ہے کہ یہاں پہ کوشش ہو رہی ہے، پہلے جی بی الیکشن چوری کیا گیا، ہر کسی کو پتا ہے۔ علیم خان، اس کی پارٹی کو کون جانتا ہے، اس کا نام کیا ہے کوئی نہیں پتا، لیکن وہ الیکشن میں 5-6 سیٹیں جیت جاتی ہے، حکومت بناتی ہے۔ اب سنا ہے کہ کشمیر میں بھی علیم خان کو آگے لایا جا رہا ہے، اور وہ ایک مچھانی سرکار ہے، سردار تنویر الیاس، نہ جس کا کوئی مذہب ہے، نہ دین ہے، نہ وہ اپنے لوگوں کا ہے، اس کے ذریعے وہاں پہ بھی انجینئرنگ کی جا رہی ہے۔ دوسری طرف کیا ہوتا ہے؟ دوسری طرف یہ ہوتا ہے کہ انڈیا نے اپنی آبدوزوں پہ 12 آبدوزوں پہ ایٹمی ہتھیار نصب کر دی ہیں۔ ایٹمی ہتھیار بتائیں، اور اعلانیہ کیے ہیں۔ کیونکہ پاکستان کا پتہ کیا پرابلم ہے؟ پاکستان کا پرابلم ہے کہ پاکستان جو روایتی جنگ ہے وہ میرا خیال ہے 10 دن لڑ سکے گا، یا 12 دن یا 15 دن، پھر انہوں نے ایٹمی ہتھیار استعمال کرنے۔ اگر جنگ بڑے پیمانے پہ لگتی ہے، انہوں نے پہلے نصب کر دی ہیں۔ پہلے ہمارے والے وہ دنیا کے مسائل حل کر رہے ہیں، وہ انقرہ پہنچے ہوئے ہیں کہ جی دنیا پاکستان میں کیا ہو رہا ہے۔ یہ ابھی آپ کو ایک لیفٹیننٹ جنرل کا سناتا ہوں اقتباس کہ پاکستان میں کیا ہو رہا ہے۔ انہوں نے ایٹمی ہتھیار نصب کر دیے آبدوزوں پہ، انڈیا نے، اور ادھر جو ہے ہم وہ ٹرمپ اور ایران کی صلح۔ یار بندہ حیثیت دیکھ کے کام کرتا ہے۔ حیثیت کیا؟ آپ لوگوں کی حیثیت کیا ہے؟ آپ لوگوں کا قوم میں مقام کیا ہے؟ مینڈیٹ کیا ہے؟ آپ کو لوگ کن الفاظ میں یاد کرتے ہیں؟ بہرحال جی، انڈیا نے جو ہے وہ ایٹمی ہتھیار وہ نصب کر دیے ہیں۔ یہ نائی ہے منع کے ابا کا، اور نام ہے اس کا نجم سیٹھی۔ میں نے آپ کو ابتدائی میں بتایا نا، 3 جو لوگ ہیں، 3 جو عہدے ہیں، جج، جرنیل، جرنلسٹ، یہ بھی انہی میں سے ہے۔ یہ وزیر اعلیٰ بن گیا، 35 پنکچر لگائے۔ یہ چیئرمین پی سی بی بن گیا، اس کی گھر والی نون لیگ کی ایم پی اے ہے۔ یہ نواز شریف، اس پہ نواز شریف نے کتے چھڑوائے تھے، پتہ ہے آپ کو؟ اس پہ کتے چھڑوائے تھے نواز شریف نے، اور میرا خیال ہے ٹھیک کیا تھا۔ لیکن ان کے پیٹ جو ہے نا، ان کی عمریں، ان کے بال، جسم کا کوئی بال کالا نہیں ہے لیکن لگے ہوئے ہیں۔ اب انہوں نے دھمکی دی ہے علیمہ خان کو، ایک عورت کو، کہ علیمہ خان نے ذرا کھڑ کھڑ کی نا، ہماری زبان میں کہتے ہیں کھڑ کھڑ، یعنی کوئی جلسہ، جلوس، تحریک، تو ان کو سزا سنا دی جائے گی۔ بتائیں، یہ ریاست ہے، یہ گلو شال میلہ ہے، یہ کسے بابے نہ ارو سے، یہ نظام ہے۔ لانٹیں قبول کریں یا آفریدی صاحب،
लानतों का हार कबूल करे वो मुल्तान वाला कादी अमीनुद्दीन खान, जूतों का हार कबूल करे सरफराज डोगर कि टीवी पे बैठ के अभी मुकदमे की समाअत होगी अगस्त में, मुकदमे की समाअत। कहते हैं हम हाफिज कुरान हैं, कहते हैं हम हाफिज कुरान हैं, और ना ही सदे दे रहे हैं कि अलीमा खान को सजा हो जाएगी, और अलीमा खान न जमानत कराती हैं न वो कहती हैं दे सजा। जब पीटीआई ने चूड़ियां पहन रखी हैं, क्यादत ने, अली मोहम्मद खान ने, बैरिस्टर गौर ने, ये पठान है, जुनेद अकबर ने, अली मीन गंडापुर ने कड़े पहन रखे हैं, तो करें गिरफ्तार। रिदा मेरे सर से छिनी मगर मैं क्या करती, रिदा मेरे सर से छिनी मगर मैं क्या करती, हाथ कटा हुआ तो न था मेरे भाई का। अगर अलीमा खान के सर से चादर खींचते हैं, पहले भी खींची, तो इसका मतलब है पीटीआई का जो 80%, 90% उनके हाथ कटे हुए हैं, वरना जुर्रत हो सकती है भाई के सामने। यानी कहा जाता है ना, करबला में अगर हजरत अब्बास होते तो कभी खैमों को आग न लगती, कभी बीवियों को गुलाम नहीं बनाया जा सकता था एक बंदे की वजह से। तो यहां पे अलीमा खान जेल में जाती हैं, बंद होती हैं, तो फिर ये चूड़ियां पहन ले। वो नाइट टीवी पे बैठ के वो धमकियां दे रहा है कि अलीमा खान ने कुछ खड़खुड़ की तो जो है ना वो उनको सजा सुना दी जाएगी। जज कौन, अदालत कौन सी, सुनवाई होगी अगस्त में, वो पहले फैसला सुना रहा है। फैसल वाडा पहले फैसले सुनाता है, मुनीफ फारूक पहले फैसले सुनाता है, वो जो रावी है गंदा नाला वो पहले फैसले सुनाता है। ये सिस्टम है, ये निजाम है। सोलह पाशा साहब क्या लिखते हैं, बड़ा खूबसूरत इन्होंने लिखा कि ये पाकिस्तानी कौम सिसक सिसक कर मरेगी साली। एंड पे वो लिखते हैं पाकिस्तान की इमारत दो स्तूनों पर खड़ी कर दी गई है, दानिस्ता या गैर दानिस्ता, और वो स्तून है नंबर 1 मुल्ला और नंबर 2 मिलिट्री। ये दो स्तून है, ठीक है जी। मुल्ला झूठी कहानियां घड़कर इस्लाम को मजबूत बनाकर पाकिस्तान को महफूज बनाना चाहता है। झूठी कहानियां, बाबों ने बम कैच किए 65 में, 71 में बाबे बिजी थे, मरी छुट्टियां गुजारने गए हुए थे, वरना 71 में भी कैच करते। ये मुल्लड़ है, ठीक है जी। मिलिट्री असले के अंबार लगाकर एक मजबूत फौज बनाकर पाकिस्तान को महफूज बनाने की कोशिशों में मसरूफ है। वो कहानियां सुनाकर, ये असले के अंबार जमा करके। इन दोनों शोबों की हुब्बुल वतनी पर शक नहीं किया जा सकता, लेकिन उनकी गलत समत पर तनकीद की जा सकती है। अब पाकिस्तानी कौम एक अजीब कश्मकश में फंस चुकी है। अगर इन दोनों स्तूनों को कमजोर कर दिया जाता है तो पाकिस्तान की इमारत धड़ाम से नीचे गिर जाएगी, और अगर ये दोनों शोबे मुसलसल मजबूत होते रहे तो पाकिस्तानी कौम सिसक सिसक कर मरती रहेगी साली। दूसरी बात इंपॉर्टेंट है, दूसरी कि इनको हद से ज्यादा मजबूत कर दिया गया, जो कि कर दिया गया है, तो फिर वो सिसक सिसक कर जो है वो मरेगी, और वो मर रही है आपके सामने। कोई बिजली के बिल पे, कोई नान पे, कोई रोटी पे, कोई चावलों की प्लेट पे। अब तो बरतानिया में आम भेजे गए हैं कि हमारे हक में भौंका करो, इधर से सरकारी खर्चे पे। ये फिक्र न किया करें कि जो है ना ये जाति उमरा वाले अपना खर्चा कर रहे हैं, नहीं, वो डब्बे भी सरकारी हैं। जिन भौंकों के लिए लंदन में आम भेजे गए वो डब्बे भी ग्रीन कलर के सरकारी हैं, और जो आम है जो खर्चे पे लंदन गए हैं
कितना खर्च आया होगा, वो सारा सरकारी है, लेकिन अपने भौंकों को जो है वो भेजा गया है, वो भेजे गए हैं। अब जो है वो ये हैं लेफ्टिनेंट जनरल खालिद नईम लोधी, बड़े इंपॉर्टेंट ओहदों पे रहे हैं ये, बड़ी खुल के गुफ्तगू करते हैं, कभी कभी पाकिस्तान की कौम की तर्जुमानी भी करते हैं। ये क्या कहते हैं? ये कहते हैं माजी, हाल, मुस्तकबिल, और आगे लिखते हैं ये आपस में कैसे मुंसलिक हैं, इंटरकनेक्टेड हैं। जो गुजर गया सो गुजर गया, बस अगर हासिल सबक याद रखें तो बहुत है। चलिए गुजर गया ना, उसका जो सबक मिला वो याद रखें। अब तो नया दौर, नए तकाजे हैं, मुख्तलिफ सियासी मनाजिर हैं। हम सबको खातिर जमा करके और सर जोड़कर इन नए हालात में कोई बेहतर निजाम वज़ा करने के बारे में सोचना होगा। ये है आगाज का, इख्तिताम का आगाज। एक ग्रोह कह रहा है कि अब कुछ नहीं हो सकता, बर्दाश्त करने के अलावा कोई भी चारा नहीं। कुछ लोग कह रहे हैं हम हैं ही बहुत नाअहल और इसी काबिल हैं जो हमारे साथ हो रहा है। कुछ अहले ईमान का ख्याल है कि जो करता है अल्लाह करता है, बस दामन बचाकर एक साइड पे बैठ रहे और हुक्म एज़दी का इंतजार करें। और एक ग्रोह ये भी कह रहा है सब कुछ तो ठीक चल रहा है, आपको क्यों और क्या फिक्र लगी है। हमें एक एक ऐसे कौमी ग्रोह की जरूरत है जो कहे कि नहीं सब ठीक नहीं, यहां से असल बात शुरू होती है। बेहतरी की बहुत गुंजाइश है, खल्क़े खुदा गुर्बत और नाखानगी की चक्की में पिस रही है। जनरल कह रहा है इस पे आहो बका की इजाजत भी नहीं, पिस भी रही है, सिसक सिसक कर मरेगी साली, और शोर करने की भी इजाजत नहीं है। कोड़े भी मार रहे हैं, शोर करने की भी इजाजत, आहो बुका की भी इजाजत नहीं। जी, नाइंसाफी, अकरबा परवरी और करप्शन ने एक ऐसी मुआशी व मुआशरती नाहमवारी पैदा की है कि अल्लाह की पनाह, अल्लाह की। वो मैंने आपको जॉर्ज बुश का बिस्किट बताया ना, स्लाइस फ्रांस से आता था। इनका संजय वाला पानी स्वीडन से आता है भाई, फ्रांस से आता है। इनके कुत्तों की खुराक, वो 10 घर अपना महीना गुजार ले जो इनके कुत्तों की खुराक है। जो इनकी बिल्लियां हैं इटालियन, वो बिल्लियां आप देख लें, उन कुत्तों और बिल्लियों से ये क्या काम लेते हैं इसका मुझे नहीं पता, लेकिन आप देख लें। मैं तो देखता हूं कैंट में इनके कुत्ते और बिल्लियां, हमारे कुत्ते और बिल्लियों में भी इनके कुत्ते और बिल्लियों में फर्क है। तो जनरल साहब को पता है, जनरल साहब खुद जाहिर है लेफ्टिनेंट जनरल है जी। आओ बुका की भी इजाजत नहीं है। नाइंसाफी, अकरबा परवरी और करप्शन ने एक ऐसी मुआशी व मुआशरती नाहमवारी पैदा की है कि अल्लाह की पनाह। ऐसे में बहुत कुछ करना जरूरी है, और वो क्या है, किसने करना है, कैसे करना है, इन सब पे बात करने के अलावा कुछ अपनी बसात के मुताबिक अमलन भी किया जाए। ये जनरल कह रहा है कि बात के अलावा अमलन भी करें, बाहर भी निकलें, आवाज भी उठाएं, एहतजाज भी करें, सब फैसला करें कि वो अपने आप को किस ग्रोह में शुमार करते हैं। ऊपर आपको ग्रोह बताए है। हाथ है अल्लाह का, बंदा मोमिन का हाथ। हाथ है अल्लाह का, बंदा मोमिन का हाथ। गालिब व कार आफरीन, कार कुशा व कार साज। कि जो बंदा मोमिन का हाथ है ना, वो असल में अल्लाह का हाथ है, अल्लाह का। ये राज किसी को नहीं मालूम के कारी, ये राज किसी को नहीं मालूम के मोमिन, सॉरी मोमिन
کاری نظر آتا ہے، حقیقت میں ہے قرآن۔ ہائے ہائے ہائے، یہ راز کسی کو نہیں معلوم کہ مومن کاری نظر آتا ہے، حقیقت میں ہے قرآن۔ وہ خود قرآن ہے کاری، لیکن مومن، یہاں پہ مومن کیا ہے؟ اللہ کا ہاتھ نکلے نا، بڑھائیں، مومن تو بنے، اس کی بات تو مانے، اس کی تعلیمات پہ تو عمل کرے۔ فاسق، فاجر، ظالم اور زبردستی مسلط کیے گئے حکمرانوں کے گربانوں سے تو پکڑیں، گربانوں سے پکڑ کے نیچے تو پٹکیں، یا بقول ڈاکٹر اسرار کہ سنی سن ہے، سن بنو امیہ والا مذہب، امیر کی اطاعت، چاہے وہ یزید ہو، چاہے وہ ولید بن عبد الملک ہو، چاہے وہ سلمان بن عبد الملک ہو، امیر کی اطاعت عبادت ہے۔ ان امیروں کی اطاعت عبادت ہے، عبادت ہے کہ سن ہے سنی۔ ڈاکٹر صاحب کہہ رہے ہیں، میں نہیں کہہ رہا۔ دوسرے ڈاکٹر صاحب کو سنیں کہ ہاتھ ہے، کیا کہتے ہیں جی؟ ہاتھ ہے اللہ کا، بندہ مومن کا ہاتھ، غالب و کار آفری، کار کشا، کار ساز، کام بنانے والا۔ اللہ پاک آپ کو آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرا رب کریم آپ کے اور میرے مرحومین کی مغفرت فرمائے، ان کے ساتھ عدل کا نہیں، رحم کا اور احسان کا معاملہ فرمائے۔ مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ۔